जहां बड़ी तेजी से अपने आप में खड़े होकर पूरे ए मुसलमानों नातिया कलाम का लुत्फ ले रहे थे। मैं आपको मैसेज और पैगाम देना चाहता हूं, आज कौम मुस्लिम ने अपनी इज्जतों को किस तरीके से नीलाम किया है, अपने वकार को किस तरीके से मजरू किया है। आज नबी के मीलाद में हम और आप जाते हैं ना, तो ए मुसलमानों अकीदत का नजराना लेकर नहीं जाते हैं। आज हम नबी के मीलाद में भी जाते हैं तो ये सोच लेकर जाते हैं कि हमें मजा मिलेगा तब हम नबी के मीलाद में शिरकत करेंगे। हकीकत में मुसलमानों आज कौम मुस्लिम ने अपने वकार को इसी तरीके से मजरू किया है। आज दरियापुर की जमीन के मुसलमानों ने अकीदत व मोहब्बत में डूबकर हजरत हाफिज अल्लामा रियाजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह का उर्स मुक़द्दस बड़े ही तुझको एहतसाम के साथ मनाया। दिल में तमन्ना आरज़ू थी कि दरियापुर गिरदो नवा के मुसलमान आएंगे, उलमा की महफिल में बैठकर उलमा के जिक्र को सुनेंगे, मगर हमारी कौम ने अपनी इज्जतों को किस तरीके से नीलाम किया है, हमारी कौम के लोगों ने अपने वकार को किस तरीके से मजरू किया है। अगर इसी मिंबर को हटाकर मुसलमानों उलमा को ना बुलाकर अगर जवाबी कव्वाला और कव्वाल को बुलाकर जहां पर कोई महफिल रखी गई होती ना, तो दावे के साथ कहता हूं कोई मुसलमान यहां से भागने के लिए तैयार ना होता, कोई मुसलमान घर जाने के लिए तैयार ना होता। अगर ए मुसलमानों इसी महफिल को हटाकर किसी आवारा डांसर या लड़की का इंतखाब करके नाच और गाने का प्रोग्राम रखा गया होता, तो हमारी कौम के लोग मजा लेने के लिए यहां शिरकत करते हुए नजर आते। आज यही वजह है मुसलमानों कि पूरे भारत के अंदर मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है, मुसलमानों की इज्जतों को नीलाम किया जा रहा है, हर जहार जानी मुसलमान को सताने की बात की जाती है। तो इसी दरियापुर का मुसलमान कहता है निसार अहमद निज़ामी, आखिर भारत की जमीन पर हमें सताया क्यों जा रहा है, भारत की जमीन पर हमारे वकार को मजरू क्यों किया जा रहा है। तो सुनो मुसलमानों, आज जो तुम पूरी दुनिया के अंदर निशाना बनाए जा रहे हो, जो तुम्हारी इज्जतों पर हमला किया जा रहा है, जानते हो मुस्लिम होने की बुनियाद पर तुम सताए नहीं जा रहे हो, कुरान पढ़ते हो इस बुनियाद पर नहीं सताए जा रहे हो, नमाज पढ़ते हो इस बुनियाद पर नहीं सताए जा रहे हो। दावे के साथ कहता हो अगर आज दुनिया के अंदर मुसलमान को सताया जा रहा है तो उसके गंदे आमाल की बुनियाद पर सताया जा रहा है। जिन मुसलमान नबी आखिरुज़्ज़मा की गुलामी का पट्टा अपनी गर्दन में डालकर नबी की शरीयत पर चलना शुरू कर देगा, दावे के साथ कहता हूं अल्लाह की रहमतें उस पर नाजिल होंगी, उसकी दुनिया भी सबरेगी, उसकी आखिरत भी सबरती हुई। वाह सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हाफिज रियाजुद्दीन साहब का तावन उर्स हाफिज रियाजुद्दीन, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरात मोहतरम, कहने का मकसद ये है आज कौम मुस्लिम ने अपने वकार को किस तरीके से मजरू किया है। दरियापुर के मुसलमानों आपने भी देखा होगा, अभी उर्स मुकद्दस में मैं 5 बजे के करीब आपके दरियापुर में आया हूँ। मैंने हालात का जायजा लिया था। मगरिब के बाद मुसलमानों का एक जैन सैलाब जहाँ पर अपने आप में उमड़ता हुआ सैलाब मजार की तरफ आ रहा था। आप बताएं मुसलमानों, हाफिज रियाजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इस इलाके के अंदर सुन्नियत के परचम को बुलंद किया था, कुरान की तालीम को आम किया था, नबी आखिरुज़्ज़मा की शरीयत को आम किया था। उन्होंने ये तमन्ना, ये आरज़ू लेकर कुरान की तालीम को आम किया था कि मालदा डिस्ट्रिक्ट के मुसलमान जब भी मुझ मेरा उर्स करेंगे तो जहां पर मेरे मजार पर चादर चढ़ाएंगे ना, वही नबी आखिरुज़्ज़मा की जिक्र की महफिल सजाकर ऐसी महफिल में बैठकर दीन इस्लाम सीखते हुए नजर आएंगे। मगर ए मुसलमानों, आज हालात का जायजा लो। आज मुसलमान को पता ही नहीं है कि नबी पर दुरूद कैसे पढ़ा जाए, नबी पर सलाम कैसे पढ़ा जाए। हकीकत में मुसलमानों हालात कितने गंदे हो चुके हैं, मुआशरा किस तरीके से गंदगी के माहौल में जा चुका है। आओ मैं आपको बताता चलूं, गुफ्तगू का आगाज करता हुआ चलो। हकीकत में मुसलमानों, आपने देखा होगा कि आज हमारे समाज के अंदर क्या किया जाता है। हमने कहा मुसलमान नबी पर दुरूद पढ़, नबी पर सलाम पढ़। मुसलमान दरियापुर की जमीन से निकला, चौराहे पर पहुंचा, उसके बाद 4 लोगों में जब बैठ गया ना, तो हकीकत में नबी आखिरुज़्ज़मा की शरीयत पर बहस व मुबाहिसा करने पर आमादा हो गया। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से कहने लगा, मेरे भाई, हम जो नबी पर दुरूद पढ़ते हैं, हम जो नबी पर सलाम पढ़ते हैं, क्या हमारे आका हमारे दुरूद को सुनते हैं, क्या हमारे आका हमारे सलाम को सुनते हैं। हकीकत में मुसलमानों, अगर उसी महफिल में कोई बदअकीदा बैठा होगा, कोई हाफिज रियाजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह, हुजूर सैयद मसरूर रहमतुल्लाहि ताला अलैह का कोई गुस्ताख बैठा होगा, तो वो उसके चेहरे का जुगराफिया बदल जाएगा, उसके चेहरे का नक्शा बदल जाएगा, वो आपके सवाल का जवाब नहीं दे पाएगा। मगर अगर उसी महफिल के अंदर कोई
کوئی ایسا مسلمان بیٹھا ہو جو اپنے مسجد کے امام کی عزت و تکریم کرتا ہو, اپنے مدرسے کے اساتذہ کی عزت و تکریم کرتا ہو, جو پیغمبر اسلام آقائی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی غلامی کا پٹا اپنی گردن میں ڈال کر نبی کی شریعت پر زندگی گزارنے والا ہو, تو جانتے ہو اسی محفل میں کہے گا, اے سوال کرنے والے سن, میرا یہ عقیدہ ہے کہ میں اس دریا پور کی زمین سے اپنے آقا پر درود پڑھتا ہوں, اور مدینۃ المنورہ کی پیاری زمین سے ہمارے آقا ہمارے درود کو سنتے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بے شک, سبحان اللہ. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا علی, یا علی. اللہ. حضرات محترم, کہنے کا مقصد یہ ہے, بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر میں اس گفتگو کو چھوڑ کر آگے بڑھ گیا نا تو کل آپ کی کلائی کو کوئی پکڑ کر کہہ سکتا ہے کہ نثار احمد نظامی سرزمین گورکھپور اتر پردیش کی زمین سے آیا تھا, اس نے ادھر ادھر کی گفتگو کی تھی, کوئی دلیل پیش نہ کیا تھا. آؤ ایک ایسی حدیث آپ کی نگاہوں کے سامنے رکھتا چلو جس سے یہ ثابت ہو جائے کہ ہمارے آقا ہمارے درود و سلام کو سنتے ہیں. اے مسلمانوں, حدیث رسول سنو. میرے آقا پیغمبر اسلام آقائی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, صحابہ کرام کی انجمن لگی ہوئی ہے. میرے آقا کی بارگاہ میں ایک صحابی رسول حاضر آئے, عرض گزار ہوتے ہیں, یا رسول اللہ, آج میں آپ کی بارگاہ میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. اے میرے آقا, مسلمانوں, پیغمبر اسلام آقائی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اے میرے پیارے صحابی, تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ صحابی رسول آقا کی بارگاہ میں بچلتے ہیں, آقا کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرتے ہیں, یا رسول اللہ, میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آج آپ کی امت آپ کے ظاہری حیات میں آپ پر درود و سلام پڑھتی ہے. اے میرے آقا, کہ آپ کے وصال کے بعد آپ کی امت آپ پر درود و سلام پڑھے گی, کیا آپ ان کے درود و سلام کو سنتے ہیں؟ کیا آپ ان کے درود و سلام کو سنیں گے؟ اے مسلمانوں, جیسے ہی وہ صحابی رسول پیغمبر اسلام آقائی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اتنا کہتے ہیں, آقا کے چہرے پر مسکراہٹ ہوتی ہے. نبی ارشاد فرماتے ہیں, اے میرے پیارے صحابی, سنو سنو, حدیث کے الفاظ ہے, انی اسمع صلاۃ اہلی محبتی وعارفوں, میں اپنے محبت کرنے والوں کے درود و سلام کو سنتا بھی ہوں اور انہیں پہچانتا بھی ہوں, چاہے ہندوستان کی زمین سے پڑھے, چاہے پاکستان کی زمین سے پڑھے, چاہے عربستان کی زمین سے پڑھے, چاہے انگلستان کی زمین سے پڑھے, چاہے امریکہ کی صحراؤں سے پڑھے, چاہے افریقہ کے جنگلوں سے پڑھے, چاہے ہمالیہ کی چوٹیوں سے پڑھے, میں اسے جانتا بھی ہوں اور اسے پہچانتا بھی ہوں. اور ہاں, یہ صرف میرے ظاہری حیات کا معاملہ نہیں, جب میں قبر میں چلا جاؤں گا تب بھی ان کے درود و سلام کو سنتا بھی رہوں گا اور انہیں پہچانتا بھی رہوں گا. جب اس حدیث مبارکہ پر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد مجت ماجیہ و حاضرہ امام عشق و محبت کی نظر پڑی ہے تو پکار اٹھتے ہیں بریلی کی مقدس زمین سے, دور و نزدیک کے سننے والے بکا, دور و نزدیک کے سننے والے بکا, کانے لالے کرامت پہ لاکھوں سلام, اور کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بہت کو, بہت کو, بے شک, زندہ باد, زندہ تو باد. حضرات محترم, کہنے کا مقصد یہ ہے, بتانے کا مقصد یہ ہے, آپ اگر یہ سوچ رہے ہو کہ نثار احمد نظامی گفتگو کہاں سے شروع کر رہا ہے, نبی پر درود و سلام سے گفتگو کر رہا ہے, تو سنو مسلمانوں, میں آپ کو بتانا چاہیتا ہوں, حافظ ریاض الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہو, یا سید مسرور رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہو, یا اڑیسہ کی زمین سے حضور مجاہد ملت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہو, یا مخدوم اشرف سمنانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہو, دنیا کے اندر جتنے بھی اولیاء کرام کو اللہ نے دنیا میں بھیجا ہے نا, حقیقت میں یہ کسی اور کا صدقہ نہیں ہے, یہ میرے آقا پیغمبر اسلام کا صدقہ ہے. اگر نبی دنیا میں تشریف نہ لاتے تو رب تبارک و تعالی اس دنیا کو وجود میں نہ لاتا. نماز ملی تو نبی کے صدقے میں, روزہ ملا تو نبی کے صدقے میں, حج کی سعادت ملی تو نبی کے صدقے میں, قولی و فعلی عبادت ملی تو نبی کے صدقے میں. اے مسلمانوں, جہاں تک کہ رب کائنات نے اپنی ربوبیت کا اعلان بھی کیا ہے تو یہ میرے آقا پیغمبر اسلام کا صدقہ ہے. آپ پوچھیں گے کیسے, تو آؤ حضرت عبداللہ ابن عباس کی بارگاہ میں لے کر چلو. حضرت عبداللہ ابن عباس بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طور پر پہنچے, اللہ کی بارگاہ میں مچلتے ہیں, رب کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرتے ہیں, اے رب تبارک و تعالی, آج تو نے مجھ کو ایک ایسی نعمت سے نوازا ہے کہ پوری دنیا میں اس نعمت سے کسی انسان کو نہ نوازا. رب کائنات ارشاد فرماتا ہے, اے موسیٰ, میں نے تیرے دل کو متواضع پایا, اس لیے میں نے تجھ کو نواز
नवाज दिया, मगर ए मूसा सुनो सुनो, फखुज़ मा आतैनाक वकुम मिनश शाकिरीन व मुताला तौहीद व हुब्ब मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ए मूसा, जिस नेमत से तुझको नवाजा गया है उस पर तुम मेरा शुक्र अदा करो और मेरी तौहीद के साथ मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत पर रहो। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह की बारगाह में चलते हैं, रब की बारगाह में अरीज़ा पेश करते हैं, ए रब तबारक व तआला, क्या तेरी तौहीद के साथ मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत जरूरी है? अब मुसलमानों, अपनी किस्मत पर जितना नाज करो उतना कम है, अपने मुकद्दर पर जितना फख्र करो उतना कम है, इसलिए कि रब्बे कायनात ने हम गुनहगारों को उम्मते मुहम्मदिया में पैदा किया है। हमारे मकाम को कितना बुलंद कर रहा है, हमारे दर्जे को कितना ऊंचा कर रहा है। रब्बे कायनात इरशाद फरमाता है, ए मूसा, अगर मोहम्मद और उसकी उम्मत को इस दुनिया में भेजना मकसद ना होता तो मैं तुझे भी पैदा ना करता है। मुस्नबी आखिर रब्बे कायनात इरशाद फरमाता है कि अगर उम्मते मुहम्मदिया को पैदा करना मकसद ना होता तो मैं जमीन और समा को पैदा न करता, मकीन और मका को पैदा न करता, लौह कलम को पैदा न करता, चाँद सूरज को पैदा न करता, नबातात जमातात को पैदा न करता, हैवानात मखलूकात को पैदा न करता, हत्ता कि ए मूसा मैं तुझे भी पैदा न करता। हदीस कुदसी है, रब तबारक व तआला का फरमान आली शान है, रब्बे कायनात इरशाद फरमाता है, लौला कलमा अज़हरतु रब्बिया, ए महबूब अगर तुझे दुनिया में भेजना मकसद ना होता तो मैं अपनी रबूबियत का ऐलान ना करता। जब इस हदीस कुदसी पर आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दिद मिज्जत माजिया बहाजरा इमाम इश्क व मोहब्बत की नजर पड़ी है तो पुकार उठते हैं बरेली की मुकद्दस जमीन से, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की, जान है तो जान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, अज़मते मुस्तफा, अज़मते मुस्तफा, रिफ़अते मुस्तफा, नारे रिसालत, जिंदाबाद जिंदाबाद। वाह, बहुत खूब। हजरात मोहतरम, गुफ्तगू समझ रहे हैं ना जी? हैं? हाँ, थोड़ी देर सुन सकते हैं ना? सुनेंगे? हाँ, सब लोग सुनेंगे? हाँ मेरे भाई यार, अगर किसी को जाना है ना तो उठकर जा सकता है, क्योंकि जब गुफ्तगू के दौरान कोई उठक बैठक करता है ना तो दुनिया कितना भी बड़ा खतीब हो उसको अच्छा नहीं लगता है। ठीक है? हाँ, अगर किसी को जाना है किसी ज़रूरत से तो जा सकता है, लेकिन बीच में मेरे भाई उठो मत। हाँ, मैं बहुत देर तक नहीं बोलूँगा, जब तक आप सुनेंगे तब तक ही बोलूँगा। ठीक है? हाँ, क्योंकि वक्त बहुत ज़्यादा है भी नहीं, है ना? सहरी भी तो करना है। हाँ, तो हज़रात मोहतरम, कहने का मकसद ये है कि रब्बे कायनात ने ज़मीन व आसमान को पैदा किया तो ये मेरे आका पैगम्बर इस्लाम आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है। मैं आप तमामी हजरात को बताना चाहता हूँ कि इस हिंदुस्तान की ज़मीन पर अगर दीन इस्लाम फैला है ना तो ये औलियाए किराम की बुनियाद पर फैला है। आप मुल्क हिंदुस्तान की ज़मीन की तारीख उठा ले मुसलमानों, यहाँ पर लोगों ने कलमे शहादत का इकरार किया है तो सिलसिले चिश्तिया के बुजुर्ग ख्वाजा ख्वाजगा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बुनियाद पर फैला है। इस मुल्क हिंदुस्तान पर जितने भी औलियाए किराम आए हैं उनका अगर कोई राजा है तो वो कोई और नहीं, अजमेर का ख्वाजा है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने दीन इस्लाम की तबलीग को किस तरीके से अंजाम दिया है आप हजरात को भी पता। हजरात मुहतरम, कहने का मकसद ये है, ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी की तारीख उठाएं। आओ मैं आपको बताता चलूं कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने दीन इस्लाम की तबलीग को अगर अंजाम ना दिया होता तो आज भारत के हर चहार जानी पर जहां देखो औलियाए किराम की मज़ार दिख रही है। आपके इसी दरियापुर की ज़मीन पर हजरत अल्लामा हाफिज रियाजुद्दीन रहमतुल्लाहि तआला अलैह का मज़ार अक़दस हम सब की निगाहों के सामने है। ए मुसलमानों, यहाँ के लोगों से पता चला कि हाफिज रियाजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह मस्जिद की इमामत के लिए यहाँ तशरीफ यूपी की जमीन से लाए थे। उन्होंने नमाज की अदायगी करी, कुरान की तालीम को आम किया। आज उन्हीं की देन है कि आज सुन्नियत मालदा की जमीन पर पनप रही है, आज मालदा की जमीन पर सुन्नियत आम हो रही है। लोगों ने जो पैगम्बर इस्लाम आकाई करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का पट्टा अपनी गर्दन में डाला है, जो हाफिज रियाजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की वजह से डाला है। और हकीकत है मुसलमानों, हम अपने उलमा की इज्जत करें, हम
अपनी उलमा की खिदमत करे, इसलिए कि हाफिज रियाजुद्दीन रहमतुल्लाहि तआला अलैह इस मालदा की जमीन पर, यहाँ दरियापुर की जमीन पर दीन की तबलीग के लिए आए थे, कुरान की तालीम को आम करने के लिए आए थे। जिस तालीम को ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह भारत की जमीन पर आम करके लिए आए थे, ए मुसलमानों, हाफिज रियाजुद्दीन रहमतुल्लाहि तआला अलैह उन्हीं की तालीम को सीने में बसाकर यहाँ के लोगों को अपने आप में सैराब करने के लिए आए थे। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह जब इसी भारत की जमीन पर तशरीफ लाए ना, मुल्क हिंदुस्तान की जमीन पर, अजमेर मोहल्ला की पाक जमीन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह अजमेर की पाक जमीन पर तशरीफ लाए हैं, दीन इस्लाम की खिदमत को अंजाम दे रहे हैं, कुरान की तालीम को आम कर रहे हैं, नमाजों की पाबंदी कर रहे हैं, अल्लाह रसूल की इताअत कर रहे हैं। ए मुसलमानों, कुछ लोगों ने देखा कि ये बाबा हिंदुस्तान की जमीन पर दीन की तबलीग को अंजाम देगा। उस वक्त के राजा पृथ्वीराज चौहान के पास कुछ लोग शिकायत लेकर पहुंचे, कहने लगे, राजा, एक बाबा बुल के हिंदुस्तान की जमीन पर आया है, वो अपनी इस रब की इस तरीके से इबादत करता है, उसकी इबादत को ऐसा पता चलता है, ऐसा मालूम होता है कि बहुत तेजी से जहां पर वो मजहब अपने आप में आम हो जाएगा। राजा पृथ्वीराज चौहान ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह को पैगाम भेजा कि आप हमारे यहाँ आकर हमसे हमारे दरबार में मुलाकात कीजिए। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह भारत की जमीन पर लश्कर लेकर नहीं आए थे, भारत की जमीन पर हथियार लेकर नहीं आए थे, चंद मुसलमानों को अपने साथ लेकर आए थे, चंद गुलामों को अपने साथ लेकर आए थे। जब राजा पृथ्वीराज चौहान के दरबार में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी को ले जाया गया है, तो हकीकत में मुसलमानों उनके साथ एक गठरी थी, उस गठरी में अपने आप में असा था और काशा था, और उसी गठरी के अंदर मुसल्ला था जिस पर खड़े होकर वो नमाज की अपने आप में नमाज की अदायगी करते थे। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह जब राजा पृथ्वीराज चौहान के दरबार में पहुंचे हैं, राजा ने बाबा ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि तआला अलैह से इरशाद फरमाया, कहा, ए बाबा, ये बता, तू हिंदुस्तान की जमीन पर क्या करने के लिए आया है, इस भारत की जमीन पर किस काम को अंजाम देने के लिए आया है। तो ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने, ए मुसलमानों, हम मुसलमानों को कलमा पढ़ाने के लिए कितनी बड़ी कुर्बानी को पेश करने के लिए आए हैं। राजा पृथ्वीराज चौहान से गरीब नवाज ने कहा था, राजा सुन, मैं भारत की जमीन पर दीन की तबलीग को अंजाम देने के लिए आया हूँ, कुरान की तालीम को आम करने के लिए आया हूँ, लोगों को कलमे शहादत पढ़ाने के लिए आया हूँ, लोगों को नबी आखिरुज़्ज़मा की शरीयत को सिखाने के लिए आया हूँ। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह से बाप राजा पृथ्वीराज चौहान ने कहा था, बाबा, तुम अपने आप में ऐसा पता चलते हो कि तुम्हारे पास दिमाग नहीं है, तुमसे पहले भी तुम्हारे मजहब के मानने वाले इस भारत की जमीन पर आए, हथियार के साथ आए थे, लश्कर के साथ आए थे, मगर वो लोग 2-4-10 दिन भी ना टिक पाए, वो अपने आप में भारत को छोड़कर भागना पड़ा। तो तुम यहाँ पर दीन इस्लाम की तबलीग को अंजाम कैसे दे पाओगे? तो ए मुसलमानों, हम सब के राजा ने, हम सब के ख्वाजा ने, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने कितना प्यारा पैगाम दिया था। सैयद मसऊद मियां के जद्दे अमजद ने कितना अच्छा पैगाम दिया था। मुसलमानों, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी ने कहा था, राजा पृथ्वीराज चौहान, सुन सुन, अब तक जितने भी लोग मुल्क हिंदुस्तान की जमीन पर आए थे, अपनी ताकत पर भरोसा करके आए थे, अपने लश्कर पर भरोसा करके आए थे, अपने आप पर भरोसा करके आए थे, मगर गरीब नवाज भारत की जमीन पर आया है तो अल्लाह रसूल पर भरोसा करके आया है, और इंशाअल्लाह तबारक व तआला भारत की जमीन पर मैं दीन की तबलीग को अंजाम भी दूंगा, और भारत की हर गली में लोग नबी आखिरुज़्ज़मा का कलमा पढ़ते हुए सुभान अल्लाह, वाह वाह, बहुत खूब। देख भी रहे हैं, हिंदुस्तान के किसी भी खित्ते में चले जाओ, किसी भी इलाके में चले जाओ, हर जगह ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के चाहने वाले मौजूद हैं, हर जगह ए मुसलमानों कलमे शहादत पढ़ने वाले मौजूद हैं। आज मुल्क हिंदुस्तान के हालात ठीक नहीं है, भारत की जमीन पर आज अलग अलग कानून लाकर मुसलमानों को ए मुसलमानों सताने की बात की जा रही है। अभी मुल्क हिंदुस्तान के अंदर CAA का कानून नाफिज किया गया है। मुसलमान अपने आप में परेशान है, सोचने पर आमादा है, मौला हमारे साथ क्या किया जा रहा है, हमारी इज्जतों को किस तरीके से नीलाम किया जा रहा है। मुसलमान डरा सहमा हुआ है। 2018 के अंदर जब इस कानून की बात की गई थी ना, तो ए मुसलमानों, बंगाल की खाड़ियों से लेकर महाराष्ट्र तक मुसलमान परेशानी के आलम में मुब्तला था। तो हमारे मसाजिद के अइम्मा, हमारे मदारिस के उलमा अपनी तकारीर में चीख चीख कर कह रहे थे, मुसलमान जो कोर्ट कचहरी का चक्कर लगाकर तू खेत खलियान अपने मकान का कागज दुरुस्त करा रहा है, इस कागज को दुरुस्त कराने से पहले
تو اپنے ایمان کو درست کر لے, اپنی مسجدوں کو آباد کر لے. رب کا فرمان ہے جو میرے گھر کو آباد کرتا ہے میں اس کے گھروں کو آباد. سبحان اللہ. اور حقیقت میں مسلمانوں میں آپ کو میسج اور پیغام دینے کی بات کر رہا ہوں. خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ کی زندگی کی تاریخ اٹھاؤ. خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ نے بھارت کی زمین پر دین اسلام کی تبلیغ کو کس طریقے سے انجام دیا ہے. آؤ میں آپ کو میسج اور پیغام دیتا ہوا چلو. آج مسلمان پریشانی کے عالم میں مبتلا ہے. ہر چہار جانب سے مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. ابھی فلسطین کی زمین پر مظلوموں پر کس طریقے سے اے مسلمانوں اپنے آپ میں وہاں کے مظلوم مسلمانوں کے وقار کو کس طریقے سے مجروح کیا جا رہا ہے. فلسطین کی زمین پر ہماری بہنوں کے وقار کو کس طریقے سے مجروح کرنے کی بات کی جا رہی ہے. اسی رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں ہم اپنے دسترخوان پر طرح طرح کے فروٹ طرح طرح کے پکوان رکھ کر پھر بھی اللہ کا شکر ادا نہیں کر پا رہے ہیں. مگر ان فلسطین کے مظلوم بچوں کی زندگی اٹھا کر دے گے, وہاں کے مظلوم مسلمانوں کی زندگی کی تاریخ اٹھا کر دے گے کہ وہ مظلوم مسلمان کس طریقے سے در در کی ٹوکرے کھانے پر آمادہ ہے. حقیقت میں مسلمانوں کسی کے پاس کھانے کے لیے کچھ بچا نہیں ہے. اے مسلمانوں ایک رپورٹ کے مطابق ابھی حال ہی میں رپورٹ دیکھ رہا تھا, چھوٹے چھوٹے بچے گھاس کو کھا کر اپنی پیٹ کی بھوک کو مٹانے پر آمادہ ہے. پانی نہیں مل رہا ہے, جو بھی گندا پانی مل رہا ہے اسی پانی کو پی کر اپنی جان کی حفاظت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اے مسلمانوں اللہ کی کس طریقے سے عبادت کر رہے ہیں, قرآن کی کس طریقے سے تعلیم کو عام کر رہے ہیں. فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی زندگی اٹھا کر دیکھو مسلمانوں. آج تم اپنے آپ میں گھر کے اندر 3 ٹائم کے بجائے 4 ٹائم کا کھانا کھا کر حقیقت میں اللہ کا شکر ادا نہیں کر پا رہے ہو. مگر فلسطین کے مظلوم چھوٹے چھوٹے بچے اللہ کا کس طریقے سے شکر ادا کر رہے ہیں, رب کی بارگاہ میں کس طریقے سے سجدہ کر رہے ہیں. اے مسلمانوں فلسطین کے مسلمان اگر آج لڑائی لڑ رہے ہیں نا تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے نہیں, ہم مسلمانوں کے قبلہ اول بیت المقدس کی حفاظت کی لڑائی لڑ رہے ہیں. ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ ہم فلسطین مظلوم مسلمانوں کے لیے اللہ کے گھر میں پہنچ کر رب کی بارگاہ میں سجدہ کر کے حقیقت میں ان مسلمانوں کے لیے دعائیں خیر کرے. اس لیے مسلمانوں صرف چائے کی دکانوں پر بیٹھ کر چوراہوں پر بیٹھ کر ان کے لیے ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں. اگر ان کے لیے کچھ کرنا ہے تو رب کی بارگاہ میں سجدہ کر کے آنکھوں سے آنسو کے قطرات کو جاری کر کے ان مظلوم مسلمانوں کے لیے دعائیں کرو. دعوے کے ساتھ کہتا ہوں اگر مسلمان دعا کرے گا تو رب تبارک و تعالی ان کی دعاؤں کو قبول فرما کر وہاں کے مظلوم مسلمانوں کی عزتوں کی حفاظت کرتا ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ حقیقت میں مسلمانوں بھوک جب لگتی ہے تب بھوک کا احساس ہوتا ہے. حقیقت میں آج جو سوشل میڈیا پر ویڈیو گردش کر رہی ہے نا, کبھی اس کو قریب سے دیکھنا کہ کس طریقے سے ان معصوم بچوں کی زندگی اپنے آپ میں اے مسلمانوں اپنے آپ میں کٹ رہی ہے. ابھی میں ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا کہ 13,000 بچے بھوک کی تڑپ کی وجہ سے مر گئے. مسلمانوں اے مسلمانوں یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہم اور آپ کو چاہیے کہ رب کا شکر ادا کریں, اللہ کی عبادت کے لیے ہم اپنے آپ کو اپنے قدم کو بڑھائے. اور حقیقت میں پریشان ہونے کی بات نہیں ہے مسلمانوں. آج بہت سے مسلمان پریشانی کے عالم میں مبتلا ہے کہ ہمارا کیا ہوگا, بھارت کی زمین پر ہمارے وقار کو مجروح کر دیا جائے گا. ہم اور آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ ملک ہندوستان کی زمین کا اگر کوئی راجا ہے تو کوئی اور نہیں, وہ ہند کا خواجہ ہے, خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ. حقیقت میں جب NRC NPRC AA کی بات چل رہی تھی تو میں بھارت کی زمین کے الگ الگ چکر کو لگایا تھا. میں اس وقت دین اسلام کی تبلیغ کو انجام دے رہا تھا. میں نے دیکھا تھا کہ مسلمانوں کے چہرے کا جغرافیہ بدلنا جا رہا تھا. میں نے مسلمانوں سے اپنی تقریر کے دوران کہا تھا مسلمان پریشان ہونے کی ضرورت رہی ہے, یہ تو زمین خواجہ معین الدین چشتی سنجری کی زمین ہے. ان کی زمین ہے کہ جب خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ اسی بھارت کی زمین پر جب اجمیر معلیٰ کی پاک زمین پر پہنچے ہیں, اجمیر کی پاک زمین پر خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ پہنچے. حقیقت میں مسلمانوں خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ اللہ کی عبادت میں مشغول رہا کرتے تھے. ایک دن کی بات ہے کہ پرتھوی راج چوہان کے اونٹ جہاں باندھے جاتے تھے, خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ اسی میدان میں پڑاؤ کرتے ہیں, اسی میدان میں جا کر بیٹھ جاتے ہیں. حقیقت میں راجا کو غلام آتے ہیں, کہتے ہیں بابا آپ کو جہاں سے اٹھنا ہوگا. خواجہ غریب نواز نے کہا تھا کہ میدان بڑا ہے, تم کہیں اور پر اونٹوں کو باندھ لو. ان لوگوں نے کہا تھا بابا نہیں, راجا کے اونٹ یہی بیٹھتے ہیں تو یہی بیٹھیں گے. تو اے مسلمان
मुसलमानों, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने कहा था कि राजा के ऊंट यही बैठते हैं तो यही बैठे रहेंगे। इतना कहकर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर मोहल्ला की जमीन से उठकर सफर करने लगे। जब दूसरा दिन गुजरा है, राजा पृथ्वीराज चौहान के गुलाम आए हैं, उन ऊँटों को उठा रहे, उठने का नाम नहीं ले रहे हैं। बड़े बड़े ताकतवर आए, उन ऊँटों को उठा रहे, उठने का नाम नहीं ले रहे हैं। ए मुसलमानों, जितने भी पहलवान थे उनकी ताकत फेल हो गई, मगर ऊँट उठने का नाम नहीं ले रहे थे। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ए मुसलमानों, बिला शुबहा यही से एक पैगाम ले लो कि अगर गरीब नवाज ऊँटों को बैठने का हुक्म देते तो इतनी ताकत के, इतनी राजा के गुलामों के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि उन ऊँटों को उठा सके। तो ये हिंदुस्तान की जमीन तो गरीब नवाज की जमीन है। जब तक ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी का मजार है, तब तक भारत की जमीन पर मुसलमान आबाद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। है ना? तो हम और आपको चाहिए मुसलमानों कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने और सैयद मसरूर रहमतुल्लाहि ताला अलैह जो कटरा शरीफ की ज़मीन पर आराम फरमा है, ए मुसलमानों, उनकी ज़िंदगी की भी तारीख अपनी निगाहों के सामने रखें कि इन बुजुर्गान दीन ने दीन इस्लाम की तबलीग को किस तरीके से अंजाम दिया था, कुरान की तालीम को किस तरीके से आम किया था। यही रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना चल रहा है ना। रमज़ान के महीने में आप ज़्यादा से ज़्यादा नेकी करने की कोशिश करें, आप अल्लाह की इबादत ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश करें, कुरान की तिलावत ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें। ए मुसलमानों, रब्बे कायनात ने हजरत अल्लामा हाफिज रियाजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह को कितना अपने आप में अच्छी मौत अता किया था कि दुनिया से रुखसत हो रहे हैं। तो ऐसे महीने में, ऐसी तारीख में जो रहमतों और बरकतों का महीना है, जो रमजानुल मुबारक का बाबरकत महीना है, रमजान के महीने में गरीबों की इमदाद किया करो। आपके पड़ोस में अगर कोई गरीब है तो उसकी मदद किया करो, कोई यतीम है तो उसकी मदद किया करो। इसलिए कि औलिया किराम ने, बुजुर्गान दीन ने अपने गांव, अपने मोहल्ले के यतीमों की बड़ी इमदाद की है, अपने मोहल्ले, अपने गांव के गरीबों की बड़ी मदद की है। ए मुसलमानों, यहीं पर इतना बड़ा मजमा लगा है ना। अगर इस मजमे से पूछ लो कि मुसलमान खड़े होकर बता कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को आखिर गरीब नवाज क्यों कहा जाता है, तो दावे के साथ कहता हूं अक्सर लोग खामोश हो जाएंगे। इसलिए कि हमारी कौम के पास इतनी फुर्सत कहाँ है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी की हिस्ट्री उठाकर पढ़े। इतनी फुर्सत कहाँ है कि सैयद मसरूर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हिंदुस्तान की जमीन से लेकर बांग्लादेश और अगर अलग कंट्रियों में जाकर दीन की तबलीग को अंजाम दिया, उनकी हिस्ट्री को उठाकर पढ़ने की हमारे पास फुर्सत कहाँ है। हमारे पास तो अखबार पढ़ने के लिए फुर्सत है, हमारे पास न्यूज चैनलों पर बैठकर ए मुसलमानों खबर देखने के लिए फुर्सत है, मगर दीन की किताबें पढ़ने के लिए हमारे पास थोड़ा सा भी वक्त नहीं है। मुसलमानों, अपने वक्त का इस्तेमाल करो, दीन इस्लाम की तबलीग के लिए अपने कदम को बढ़ाओ। जब वक्त मिले ना तो बुजुर्गों की किताबों को उठाकर उसका मुताला करने की कोशिश करो। ये रमजान का महीना जैसे ही खत्म होगा, रमजान के बाबरकत महीने के बाद रब्बे कायनात हम मुसलमानों को एक दिन मेहमानी का दिन अता करेगा, जिसे ईद का दिन कहा जाता है। ईद के दिन से पहले पहले मुसलमानों अपने पड़ोस, अपने मोहल्ले की यतीमों की मदद करने की कोशिश करो, गरीबों की इमदाद करने की कोशिश करो। हमारी घर की माएँ बहनें बेटियां भी बैठी हुई है, इनको भी मैसेज दूंगा, इनको भी पैगाम दूंगा कि अपने पड़ोस में देखो कि कोई गरीब की बेटी अपनी गुर्बत पर रो ना दे, कोई गरीब का बेटा अपनी गुर्बत की वजह से आंखों से आंसू के कतरात को ना जारी करे। हकीकत में मुसलमानों, इसी रमजान के महीने में जब ईद का दिन आएगा ना, उस दिन अगर कोई मुसलमान किसी यतीम की मदद करके उसके चेहरे पर मुस्कुराहट लाएगा तो रब तबारक व तआला उस मुसलमान को जन्नत में आला मकाम अता करेगा। इसलिए कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को अगर गरीब नवाज का लक़ब मिला है तो ईद के दिन मिला है। आप पूछेंगे कैसे, तो आओ मैं आपको बताता चलो। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के उम्र मुबारक 8 से 9 साल की है, अभी बचपन की उम्र है ख्वाजा गरीब नवाज की। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह बचपने के आलम में ईद का दिन है, जिस दिन पूरी दुनिया का मुसलमान खुशी मसरत और शादमानी में डूबा हुआ है, जिस दिन दुनिया का मुसलमान खुशियां मना रहा है, एक दूसरे को मुबारकबादी पेश कर रहा है। और हकीकत मानों में जब ईद का दिन होता है तो बड़ों से ज्यादा बच्चों को खुशियां होती है, इसलिए कि बच्चे ईद के दिन का इंतजार करते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी की भी उम्र मुबारक 8 से 9 साल की है, अभी बचपने के आलम में गरीब नवाज है। ए मुसलमानों, अम्मी ने खूब अच्छी तरीके से तैयार किया है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिबास पहनने के बाद अपने घर से निकलते हैं, ईदगाह की तरफ जाते हैं। अम्मी से कहते हैं, अम्मी मैं भी ईद उल फित्र की नमाज की अदायगी करूंगा, आज मैं रब की बारगाह में सजदा करूंगा। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने घर से निकलकर ईदगाह की तरफ जा रहे थे।
اے مسلمانوں اپنے آپ میں سنجر کی زمین کے مسلمان بھی عیدگاہ کی طرف جا رہے ہیں، مگر عیدگاہ کے راستے میں ایک یتیم ایک غریب اپنی غربت پر رو رہا تھا، پھٹے پرانے کپڑے پہن کر اپنی غربت پر رو رہا تھا، اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، اپنے آپ میں گرد و غبار میں لپٹا ہوا تھا۔ خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ کی نگاہ جب اس نوجوان پر پڑی، اس کے قریب پہنچ کر سلام کرتے ہیں کہ اے عبداللہ یہ بتا، آخری آج تو عید کا دن ہے، آج پوری دنیا کا مسلمان خوشی و مسرت و شادمانی میں ڈوبا ہوا ہے، آج کوئی عید کی خوشیاں منا رہا ہے، آج کوئی اللہ کی طرف سے مہمانی کا دن پا کر آج اللہ کی رضا کے خاطر ہر کوئی زندگی کے ارکان کو پورا کر رہا ہے، مگر آج عید کے دن آج اپنے آپ میں اپنی زندگی کے وقار کو تم مجروح کیوں کر رہے ہو؟ آج تو تمہیں اپنے آپ میں گرد و غبار میں کیوں لپٹے ہوئے ہو؟ آج تو تمہیں اچھا لباس پہننا تھا، اچھا کپڑا پہننا تھا۔ حقیقت میں مسلمانوں نوجوان سے خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اتنا پوچھا ہے تو نوجوان کے آنکھوں میں آنسو کے قطرات آ جاتے ہیں۔ نوجوان کہتا ہے حسن بھائی تمہیں خبر نہیں ہے، تمہیں پتہ نہیں ہے، میں اپنے آپ میں آنکھوں سے نابینا ہوں، تمہیں یہ بھی خبر ہونا چاہیے کہ میرے ماں باپ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، میں اپنے آپ میں یتیم ہوں، میرے جتنے رشتہ دار تھے میری غربت کو دیکھ کر سارے لوگوں نے رشتے کو بھی توڑ دیا ہے، اور حقیقت میں مسلمانوں دنیا کا یہی نظام ہو چکا ہے۔ اگر ہماری رشتہ داری میں کوئی غریب شخص ہوتا ہے، کوئی غریب ہوتا ہے تو اے مسلمانوں ہم اس کے رشتے کو توڑ دیا کرتے ہیں، اس کو اپنے دروازے پر بلانے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، اس لیے کہ وہ پیسے سے کمزور ہو چکا ہے، وہ غریب ہو چکا ہے، اب ہمیں اسے عزت دینے کے لیے ہم تیار نہیں ہوتے ہیں۔ لیکن ہماری رشتہ داری میں اگر کوئی بہت امیر ہونا، اگر سگا رشتہ دار حقیقی رشتہ دار نہیں ہے، نسلن بعد نسلن جوڑنے پر کہیں سے کوئی رشتہ مل رہا ہے تو ہماری قوم کے لوگ فخر سے بتاتے ہیں وہ ہمارا پھوپھا لگتا ہے، وہ ہمارا خالو لگتا ہے، وہ ہمارا ماموں لگتا ہے، وہ ہمارا چاچا لگتا ہے۔ حقیقت میں امیروں سے رشتہ جوڑنے کے لیے ہم اے مسلمانوں بڑی تیزی دکھاتے ہیں، لیکن غریب کی غربت کو دیکھ کر اس کی عزتوں کو پامال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہم نے جہاں تک محسوس کیا ہے کہ جو انسان اپنے امیری ہونے کا ڈھڈورا پیٹتا ہے، امیر و رشتہ دار کا ڈھوپ جماتا ہے، جب امیر کے گھر پہنچتا ہے نا تو ایک چائے بھی اس کو ٹھیک طریقے سے نہیں ملتی ہے، پھر بھی اس کی رشتہ داری کا ڈھونگ رچنے پر آمادہ ہوتا ہے۔ لیکن جس غریب کی غربت کا مذاق اڑاتا ہے اس غریب پر کبھی جا کر اس کے دروازے پر دیکھو، اگر اس کے کچن کے اندر اس کے اندر کچھ بھی نہ ہوگا پھر بھی محبت کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے نظر آئے گا۔ اس لیے مسلمانوں غریبوں پر ترس کیا کرو، غریبوں کی امداد کیا کرو۔ خواجہ معین الدین چشتی سنجری کی بارگاہ میں جب اس نوجوان نے کہا تھا غریب نواز سنو سنو، میرا اس دنیا کے اندر کوئی نہیں ہے، اسی لیے پوری دنیا کے لوگ مجھے ستا رہے ہیں، تو خواجہ معین الدین چشتی 9 سال کی عمر میں اس نوجوان سے کہتے ہیں نوجوان سن، تجھے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، تجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سن میں تجھے بھائی کا پیار دلواؤں گا، ماں کی ممتا کا پیار دلواؤں گا، باپ کا سایہ تجھے دلواؤں گا، چل میرے گھر میں تجھے غسل کرواتا ہوں۔ حقیقت میں اس نوجوان کی کلائی کو پکڑ کر خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے گھر کو لے کر آتے ہیں، اور لانے کے بعد اے مسلمانوں گھر کو جیسے ہی آئے ہیں نا، امی جیسے ہی خواجہ معین الدین چشتی کو دیکھتی ہے، ماں نے کہا تھا کہ اے بیٹا حسن تجھے تو عیدگاہ کی طرف جانا تھا، تجھے تو عید الفطر کی نماز پڑھنے کے لیے جانا تھا، اے بیٹا حسن تو گھر کو کیوں چلا آیا؟ تو جانتے ہو خواجہ معین الدین چشتی سنجری نے کتنا پیارا جواب دیا تھا، کہا تھا امی اگر میں آج اس نوجوان کو اپنے گھر نہ لا آتا نا تو رب تبارک و تعالی سنجر کے جتنے بھی مسلمان ہیں ان کی نمازوں کو ان کے منہ پر مار دیتا، ان کے روزوں کو ان کی منہ پر مار دیتا، اس بنیاد پر کہ ایک غریب اپنی غربت پر رو رہا ہے، ایک غریب اپنی غربت پر رو کر اپنی یتیم ہونے پر رو رہا ہے، رب تبارک و تعالی یہاں کے مسلمانوں کی نماز کو اس کے منہ پر مار دیتا۔ خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالی نے اپنی امی سے کہا ہے امی میں نے اس سے کہا ہے کہ تجھے ماں کا پیار دلواؤں گا، بھائی کا پیار تجھے دلواؤں گا، میں اپنے آپ میں باپ کا سایہ دلوانے کے لیے آیا ہوں۔ اس نوجوان کو غسل کرایا جاتا ہے، نوجوان جب غسل کر کے فارغ ہوا نا تو خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس کو لباس دیا ہے، لباس پہننے کے بعد خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ اس نوجوان کو لے کر جیسے ہی اپنے گھر سے نکلے ہیں، غریب نواز آگے آگے چل رہے تھے، اس نابینا نوجوان کی کلائیاں کو پکڑ کر آگے چل رہے تھے، نوجوان ان کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ رب فرشتوں سے ارشاد فرماتا ہے فرشتوں تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ جو میرے محبوب کا دلارا، میرے محبوب کا بیٹا جو محمد حسن اپنے آپ میں اس نابینا لڑکے کو لے کر جا رہا ہے، اس
उसे हसन कह के ना पुकारो, बल्कि जाकर उसे गरीब नवाज कह के पुकारो। जब ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती चल रहे थे तो गैब से आवाज आ रही थी, दुनिया वालों ये जो बच्चा जा रहा है ये कोई आम बच्चा नहीं, ये तो गरीबों की मदद करने वाला, गरीबों को नवाजने वाला गरीब नवाज जा रहा है। और वो नौजवान अपनी जबान से कह रहा था कि सुनाने अपने बर्बादी के अफसाने कहा जाते, सुनाने अपने बर्बादी के अफसाने कहा जाते, तेरा दर छोड़कर मेरे ख्वाजा ये दीवाने कहा जाते। और हमेशा भीख हमने इसी चौखट से पाई है, हम अपना दामने उम्मीद फैलाने कहा जाते। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत ख्वाजा गरीब नवाज, करामत गरीब नवाज, नारे तकबीर, उर्से हाफिज रियाजुद्दीन साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिंदाबाद। हजरात मोहतरम थके नहीं है ना भैया? हाँ, अभी थोड़ी देर सुन सकते हैं ना? हाँ हाँ, ऐसा नहीं है कि मैं बोझ बन रहा हूँ, ताहिर भाई को लाया जाए। हाँ हाँ हाँ, जी जी, सुनेंगे आप लोग। हाँ यार, कम हो लेकिन मजमे में दम हो, है ना? हाँ ठीक है जी। हजरत अल्लामा खलीलुर रहमान साहब जो मस्जिद के खतीब व इमाम हैं, शान व शौकत के साथ बैठे हुए हैं। अल्लाह इनके इल्म व अमल में खूब बरकत अता फरमाए। और इमाम की इज्जत करना चाहिए, ठीक है? मैं भी गुफ्तगू करूँगा, जब तक सुनेंगे तब तक सुनाऊँगा अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है? लेकिन आप लोग नात पसंद करते हैं तो मैं भी सोच रहा हूँ 2-3 शेर पढ़ ही दूँ। पढ़ दूँ? हाँ पढ़ दूँ? हाँ सुनेंगे? कितने लोग? हाँ सुनेंगे ना? सरताज भाई सुना दे, सुनेंगे ना भैया? हाँ या अली, या अली, जिंदाबाद, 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 अल्लाह या रसूल। हजरात मुहतरम, अब देखिए इंडिया का बहुत ही मशहूर व मारूफ नात खां है ना, शहनशाह तरन्नुम बुलबुल तैयबा, आबरूए तरन्नुम तोतिए हिंद, जनाब ताहिर